बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक ऐसा ख्वाब जिसने तारीख की बड़ी बड़ी सल्तनतों का अरूज और ज़वाल बता दिया गया। ये ख्वाब किसने और क्यों देखा था, इसकी सही ताबीर क्या थी और ताबीर बनाने वाले शख्स को शेर के सामने क्यों डाल दिया गया। आज हम इस वीडियो में हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम का मुकम्मल वाक़या पेश करेंगे। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगज़ीदा पैगंबर थे जो बनी इसराइल के ज़वाल के आखिरी दौर में पैदा हुए। आप 457 कबल मसीह में बैतुल मुक़द्दस में पैदा हुए थे। दानियाल के लुग़वी मैनी है खुदा मेरा मुनसिफ है। हज़रत दानियाल के वालिदैन के मुतालिक अहदनामा कदीम और जदीद दोनों में कोई जानकारी मौजूद नहीं है, लेकिन बाज़ मुहक्किकीन ने लिखा है कि आप यहूदा की नस्ल से थे जो नबी का एक आला मर्तबे वाला ख़ानदान था। जब हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम जवान हुए तो बनी इसराइल के बदतरीन ज़माना था। लोग बदअमालियों, जुल्म, ज़नाहकारी और तरह तरह की बुराइयों में मुब्तला था और अल्लाह के नाफरमान हो चुके थे। लिहाजा अल्लाह का अज़ाब बनी इसराइल पर बख्त नसर बादशाह की शक्ल में कहर बनकर नाजिल हुआ। बादशाह बख्त नसर उस वक्त बाबुल का एक जालिम बादशाह था। उसने यहूदा रियासत पर हमला कर दिया और यहूदियों की मुकद्दस इबादत खाना हैकल सुलेमानी को निस्तो नाबूद कर डाला। हज़रत दानियाल का ये मानना था कि बनी इसराइल चूँकि फस्क व फजूर और बुराइयों में मुब्तला हुए हैं, इसलिए बख्त नसर का हमला खुदा की तरफ से उन पर एक मार है और उसकी जानिब से दी जाने वाली सज़ा बिल्कुल दुरुस्त और मुनसिफाना है। बख्त नसर ने यरूशलेम को तबाह कर डाला और बेदरेग लोगों का कत्ल किया और बाकी बचे हुए लोगों को कैदी बनाकर भेड़ियों की तरह, रेवड़ों की तरह हाँक कर बाबिल ले गया। उन्हीं कैदियों में हजरत यर्मिया और हजरत दानियाल भी शामिल थे। 421 कबल मसीह में बख्त नसर ने एक रात पुरइसरार ख्वाब देखा। उसने ख्वाब में देखा कि एक बड़ा बुत जिसका सर सोने का था और उसका दरमियानी हिस्सा चांदी का और नीचे का हिस्सा तांबे का था और टांगे लोहे की थी। उस पर आसमान पर एक पत्थर गिरा जिससे वो पाश पाश हो गया और उसके अज्जा आपस में मिल गए। वो पत्थर इतना बड़ा हो गया कि तमाम जमीन उससे भर गई। बख्त नसर ने इस ख्वाब से हैरान हो गया। उसने अपनी पूरी सल्तनत के काहिनों और नजूमियों को बुलाया और उनसे ख्वाब की ताबीर जाननी चाहिए, लेकिन इस अजीब व गरीब ख्वाब का मतलब कोई न बता सका। किसी ने बख्त नसर को मशवरा दिया कि ख्वाब की ताबीर दानियाल से पूछा जाए। हजरत दानियाल को अल्लाह ने ख्वाबों की ताबीर का इल्म अता किया। उस वक्त आप अलैहिस्सलाम कैद खाने में बंद थे, लिहाजा उन्हें बख्त नसर के सामने पेश किया गया। इस जमाने में ये रिवाज था कि बादशाह के सामने हाजिर होने वाला शख्स उसे सजदा करता था, लेकिन हजरत दानियाल बख्त नसर के सामने तशरीफ लाए तो आपने उसे सजदा करने से इनकार कर दिया और फरमाया, सिवाय खुदा के किसी के आगे सजदा जायज नहीं। इस पर बख्त नसर खामोश रहा और उसने कुछ ना कहा, क्योंकि इससे पहले वो अपने ख्वाब की ताबीर जानना चाहता था। जब उसने अपना ख्वाब बयान किया तो उसका ख्वाब सुनकर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उस बुत में जो तूने सोने का सर देखा वो तू ही है और तेरे बाद एक और सल्तनत बर्पा होगी जो तुझसे छोटी होगी और उसके बाद एक और सल्तनत तांबे की जो जमीन पर हुकूमत करेगी और चौथी सल्तनत लोहे की तरह मजबूत होगी। और जो तूने देखा कि उसके पाँव और उंगलियां कुछ तो कुम्हार की मिट्टी थी और कुछ लोहे की थी, उस सल्तनत में तफरका होगा और उन बादशाहों के अयाम में आसमान का खुदा एक सल्तनत बर्पा करेगा जो हमेशा कायम रहेगी और उसकी हुकूमत किसी दूसरी कौम के हवाले ना की जाएगी। फिर हजरत दानियाल ने फरमाया, जल्द ही तेरी हुकूमत का खात्मा होगा और दूसरे अकवाम यानी फारिस, रोमी और यूनानी गालिब आ जाएंगे। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम की काबिलियत देखकर बादशाह बख्त नसर ने उनको दरबार में नौकरी बख्शी। बादशाह उनकी अक्लमंदी और जहानत से मुतासिर हो गया। हजरत दानियाल जवान आदमी थे, खूबसूरत और हर चीज सीखने की सलाहियत रखते थे। उनकी समझ बूझ और हिकमत की वजह से उसको दरबार में जगह मिल गई और बादशाह बख्त नसर जब भी कोई सवाल करता तो हजरत दानियाल काहिनों और दरबारियों से ज्यादा मुदल्लिल और बेहतरीन जवाब देते थे। हजरत दानियाल ने बाबिल में कयाम के दौरान कभी गैर हलाल खाना न खाया। आप सादा ग़िज़ाओं और पानी पर गुजर बसर किया करते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने इन हलाल ग़िज़ाओं में ही इतनी बरकत अता की कि आप बाबिल के लोगों से ज्यादा सेहतमंद नजर आते थे। हजरत दानियाल हर वक्त अपने परवरदिगार की इबादत में मशगूल रहते थे और रोज 3 बार बैतुल मुक़द्दस की जानिब रुख करके अपने खुदा की बुजुर्गी और बड़ाई बयान करते थे।
410 قبل مسیح میں بخت نصر کو پھر سے پریشان کر دینے والے خواب روز آنے لگے، لہٰذا حضرت دانیال نے اس سے فرمایا کہ تیری حکمرانی تب ہی محفوظ رہ سکتی ہے جب تو خداوند کی حکمرانی تسلیم کرے گا۔ حضرت دانیال نے اسے نصیحت کی کہ اس صورتحال سے بچنے کے لیے غریب ہندوؤں پر اپنے خزانوں کا رخ بدل دے گا اور غریبوں اور محتاجوں کی مدد کر، پھر شاید خداوند تم پر اپنا رحم کر دے۔ لہٰذا بخت نصر نے اس نصیحت پر عمل کیا اور اس نے غریب بنی اسرائیل کی خوب مدد کی، یہاں تک کہ بنی اسرائیل کا ایک شخص بھی بھوکا اور غریب نہ رہا۔ لہٰذا بخت نصر پر آنے والا عذاب ٹل گیا اور ملک کے حالات بہتر ہو گئے۔ 397 قبل مسیح میں بخت نصر کی موت ہو گئی۔ مورخین نے لکھا ہے کہ دانیال علیہ السلام کی مثال حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح ہے۔ آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح ہی قیدی بنا کر دوسرے ملک میں لائے گئے اور دونوں کو ہی خواب کی تعبیر کا علم سے نوازا گیا۔ اگر یوسف علیہ السلام نہ ہوتے تو پورا مصر تباہ ہو جاتا۔ بالکل اسی طرح اگر دانیال علیہ السلام نہ ہوتے تو بابل تباہ ہو چکا ہوتا۔ بخت نصر کے مرنے کے بعد اس کا بیٹا بادشاہ بنا۔ یہ انتہائی نالائق اور عیاش بادشاہ تھا۔ دوسرے وزیر جو حضرت دانیال کے بڑے عہدے کی وجہ سے ان سے چلتے تھے، انہوں نے بادشاہ کو حضرت دانیال کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا اور بادشاہ کو بتایا کہ دانیال نہ آپ کو سجدہ کرتا ہے اور نہ ہی وہ بابل کی سلطنت کا خیر خواہ ہے۔ وہ تو یہ کہتا ہے کہ جلد ہی بابل کی سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا اور اس کے خدا کی حکومت قائم ہوگی۔ لہٰذا بادشاہ نے آپ کو شیروں کے آگے قید خانے میں ڈال دیا۔ جب حضرت دانیال علیہ السلام نے خود کو شیر کے سامنے بے بس پایا تو آواز لگائی، اے خداوند میں مدد مانگتا ہوں، جس کے آگے یہ شیر بھی اپنا سر جھکا دیتے ہیں۔ اللہ کی قدرت سے شیروں نے آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، اور بعض روایتوں کے مطابق اس وقت اس قید خانے میں فرشتہ جبریل نازل ہوا اور شیر فرشتے کو دیکھ کر سہم گئے۔ جب صبح ہوئی تو لوگوں نے قید خانے میں جھانکا تو دیکھا کہ حضرت دانیال علیہ السلام زندہ اندر موجود ہے اور شیر ایک کنارے پر بیٹھا آرام کر رہا ہے۔ اب لوگ سمجھ گئے آپ ایک نیک اور برگزیدہ شخصیت ہے، لیکن اب وہ وقت گزر چکا تھا اور خدا کا عذاب قریب تھا۔ بابل پر فارس کا بادشاہ سائرس نے حملہ کر دیا اور بخت نصر کے خاندان کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔ اس نے حضرت دانیال کو قید خانے سے آزاد کروایا اور انہیں عزت و احترام کے ساتھ اپنے دربار میں وزیر مقرر کیا۔ یہ عظیم بادشاہ جسے تاریخ میں سارس اعظم کے نام سے جانا جاتا ہے، قرآن مجید میں ذوالقرنین کے نام سے آپ کا ذکر موجود ہے۔ حضرت دانیال نے جو خواب کی تعبیر بتائی وہ بعد میں پوری ہوئی۔ خواب میں آنے والے اس بت کے سونے کے سر سے مراد پہلی مملکت یعنی بابل کے بادشاہ کی سلطنت تھی، دوسری مملکت چاندی کا سینہ یعنی فارس کی سلطنت تھی جو کہ بابلی سلطنت کے بعد قائم ہوئی، اور تیسری سلطنت تانبے کی رانی یعنی یونان کی سلطنت تھی جس نے سکندر یونانی کی بادشاہت کے دور میں سلطنت فارس کو رونڈ ڈالا تھا۔ کچھ لوہے اور کچھ مٹی کی ٹانگیں یعنی چوتھی مملکت سلطنت روما یعنی رومن امپائر تھی جو کہ بعد ازاں دو حصوں میں بٹ گئی، ایک مشرقی سلطنت اور دوسری مغربی سلطنت جس کا پایہ تخت اٹلی تھا۔ یہود و نصارہ میں سے کوئی ذرا بھی شک نہیں کرتے کہ چاروں سلطنتوں کے زوال کے بعد ایک سب سے بڑی حکومت قائم ہوئی تھی جو آسمان کے خدا کی حکومت ہوگی اور ان سب سے بڑی عظیم اور دنیا میں انصاف قائم کرنے والی ہوگی۔ اہل کتاب کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد بڑی بے صبری سے اس عظیم خدائی سلطنت کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ یقینی طور پر جانتے تھے کہ یہ سلطنت آخری نبی کے ہاتھوں قائم ہوگی جسے وہ ارکون یعنی امن کا بادشاہ کہتے تھے۔ آخرکار عرب کی سرزمین پر نبی برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہوئی اور خدائی مملکت قائم ہو گئی۔ تمام بت پرست تہذیب اور سلطنتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کے نیچے روت دی گئی اور اسلام زمین میں ہر سمت بڑھتا چلا گیا، لیکن اس پانچویں سلطنت کی تفسیر پر اہل کتاب نے اختلاف کیا اور اس کی تعویل کر ڈالی کیونکہ اسے قائم کرنے والا نبی بنی اسرائیل میں سے نہیں بلکہ بنی اسماعیل میں آ گیا۔ بہرحال حضرت دانیال علیہ السلام کی تعبیر کے متعلق پانچویں عظیم خدائی سلطنت تک قیامت قائم رہے جس کی تجدید امام زمانہ مہدی علیہ السلام کے ہاتھوں قائم ہوگی۔ آگے نئی انفارمیشن کے لیے میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔